बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू रियाज़ किचन। आज हम आपके लिए लेके आए हैं मज़ेदार सी वाइट चिकन कढ़ाई। और बहुत आसान रेसिपी है, बहुत मज़ेदार यमी सी बनेगी। और सब ज़रूर ट्राई कीजिएगा और हम अपने राय से ज़रूर आगाह कीजिएगा कि आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी। हम अपनी रेसिपी की तरफ चलते हैं। यहाँ पर हमने ले लिया है ऑयल में हमने सॉल्ट ऐड कर चुके हैं। सॉल्ट ऐड करने के बाद अब हम इसमें अपना चिकन ऐड करने वाले हैं। चिकन ऐड करते हैं। इसमें चिकन ऐड कर चुके हैं। इसे स्लो फ्लेम के ऊपर इसको हम फ्राई कर लेंगे। ऑयल में हमने नमक ऐड कर दिया था। नमक ऐड करने के बाद हमने इसमें चिकन को ऐड कर दिया है। चिकन ऐड करके इसको हम इसका कलर चेंज होने तक इसको फ्राई कर लेंगे। इसको कम से कम 3 से 4 मिनट तक इसको फ्राई करेंगे। जी जनाब, तकरीबन 3 से 4 मिनट हो चुके हैं इसको हम लोगों को फ्राई करते हुए। ये अब इस कंडीशन में आ चुका है। ठीक है, अभी यहाँ तक इसको फ्राई करने के बाद अब हम इसके बीच में जो एक्स्ट्रा ऑयल है उसे रिमूव कर देंगे। उसे रिमूव करके उसमें लहसुन और अदरक का पेस्ट ऐड करके इसकी बाकी की कुकिंग की तरफ चलेंगे। ठीक है, अभी मैं इसके बीच में जो एक्स्ट्रा ऑयल है जो हमने फ्राई करने के लिए डाला हुआ था, अब मैं इसके ऑयल को रिमूव कर दूँगी। जितना मैंने इसके ऑयल को रिमूव कर दिया है। ऑयल रिमूव करने के बाद इसमें बस इतना ही ऑयल है जिसमें मैं इसको कुक करूँगी। ठीक है, अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ लहसुन और अदरक का पेस्ट। अदरक को जैसे हमने कूट के रखा हुआ है, राउंड अबाउट 1.5 टेबल स्पून इसमें जाएगा। हम ऐड कर देते हैं 1 टेबल स्पून एंड 1/2 टेबल स्पून हमने इसमें गार्लिक ऐड कर दिया। गार्लिक ऐड करने के बाद इसमें मैं 1/2 कप के करीब मैं इसमें पानी ऐड करती हूँ। पानी ऐड करने के बाद मैं इसको गार्लिक को इसके बीच में अच्छे से कुक कर लूँगी मीडियम फ्लेम पे। ठीक है, ताकि इसमें लहसुन का टेस्ट जो है वो अच्छे से हमारे चिकन में ऑब्जर्व हो जाए। मैं इसमें गार्लिक में जब तक कि इसका पानी बिल्कुल ड्राई नहीं हो जाता, मैं इसको मीडियम फ्लेम के ऊपर कुक करूँगी। ठीक है जी जनाब, हम लोगों का चिकन जो है वो अब इस कंडीशन में आ चुका है। पानी राउंड अबाउट ड्राई होने वाला है। कंप्लीट ड्राई नहीं हुआ लेकिन होने वाला है। हमारे लहसुन और अदरक का टेस्ट जो है वो अच्छे से चिकन में हम लोगों का चला गया है। साल्ट डालने की टेस्ट कर लीजिएगा, अगर आपको ज़रूरत महसूस हो तो आप इसमें ऐड कर लीजिएगा। अब यहाँ पे मैं डाल रही हूँ इसमें सूखा धनिया 1 टेबल स्पून के करीब चला जाएगा, इसमें ऐड कर देंगे। 1 टेबल स्पून ज़ीरा ऐड कर रहे हैं हम इसमें। साबुत ज़ीरा है 1/2 टेबल स्पून। ठीक है, आपके पास ऑप्शन है, अगर आप चाहें तो इसमें दड़ा मिर्च या वाइट पेपर यूज़ कर सकते हैं। मैं इसमें नहीं यूज़ कर रही। ग्रीन ऑनियन है हम लोगों के पास, वो मैं ऐड कर दूंगी इसमें। फ्रेश ऑनियन है ग्रीन। इसको अब थोड़ा सा कुक कर लेते हैं। बहुत ज़बरदस्त सा, बहुत टेस्टी, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। हमें अपनी राय से भी आगाह करते रहिए, हमें बताते रहिए आपको हमारी रेसिपीज़ कैसी लग रही हैं। अपनी राय से ज़रूर आगाह करते रहिए और अपनी तारीफ़ हमें अपने कमेंट में ज़रूर बताइए। जो भी बनाइए दिल से बनाइए, प्यार से बनाइए। आपकी हर रेसिपी में टेस्ट बहुत मज़े का आएगा। कुछ भी प्यार से बनाइए, घर वालों की तारीफ़ वसूल कीजिए।
اب یہاں پہ ہم لوگوں کا چکن جو ہے وہ بہت اچھے سے گل بھی چکا ہے اور اس کو فائنل ٹچ دیتے ہیں. ٹھیک ہے، اب میں اس کا فلیم سلو کر دوں گی. اب پہلے میڈیم فلیم تھا، میڈیم فلیم کے اوپر ہم نے کمپلیٹ اس کی کوکنگ کیا ہے. اب ہم اس کو فلیم سلو کر دیتے ہیں. اوکے، اس ٹائم پہ آ کے میں اب اپنی کریم ایڈ کر رہی ہوں. اس میں کریم ایڈ کر رہے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ٹیٹرا پیک کی کریم ہے، وہ ہم نے ایک باؤل بھر کے اس میں ایڈ کر دیا ہے. ٹھیک ہے، اس میں ہم نے کریم ایڈ کر کے اس کا فلیم ہم سلو رکھیں گے کیونکہ کریم ایڈ کیا ہے، اس لیے ہم اس کا فلیم جو ہے وہ بہت زیادہ ہائی نہیں کریں گے یا میڈیم فلیم پہ نہیں لے کے آئیں گے، سلو فلیم کے اوپر کریں گے، نہیں تو اس کا ٹیسٹ اچھے سے نہیں آئے گا. اس میں اب میں ایڈ کر دوں گی گرین چلیز، جو میں نے سینٹر سے کٹ لگا کے، آج میں نے تھوڑی سی کٹنگ چینج کیا ہے. ادرک ہے ہمارے پاس، یہ میں ایڈ کر دوں گی. میں نے باریک باریک کو لمبائی میں کٹ کر لیا ہے. ٹھیک ہے، اس کو 2 منٹ ہم کوک کر لیتے ہیں تاکہ یہ کریم کا کچا پن جو ہے وہ ختم ہو جائے. بہت مزیدار، بہت ڈیلیشیس ریسیپی، ایزی ہے، بہت جلدی سے جھٹپٹ سے بن جائے گی اور سب سے بہت ساری تعریف آپ کو لے کے دے گی. ضرور ٹرائی کیجئے. مجھے اپنی رائے سے بھی آگاہ کر دیجئے. سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی کیجئے، سبسکرائب کر دیجئے، لائک کر دیجئے، شیئر کر دیجئے تاکہ یہ مزیدار سی ریسیپی سب ٹرائی کر سکیں. سالٹ آپ چیک کر لیجئے، اس میں اگر آپ کو ضرورت محسوس ہو تو آپ سالٹ اور ایڈ کر سکتی ہیں. بلیک پیپر ہم ایڈ کر رہے ہیں راؤنڈ اباؤٹ 1 ٹیبل اسپون. اس کو اچھے سے مکس کر لیتے ہیں. بہت ڈیلیشیس، بہت کریمی، زبردست سی ریسیپی ہم لوگوں کی راؤنڈ اباؤٹ تیار ہے. اس کو آپ چاہیں تو بہت ڈرائی بھی کر سکتے ہیں، چاہیں تو اسی کنڈیشن میں بھی آپ اس کو رکھ سکتے ہیں. اوکے، اب یہ گھی نظر آنے لگ پڑا ہے. اب یہاں پہ ہم چولہا بند کر دیں گے اور اس کو ڈش آؤٹ کریں گے. یہ دیکھیے اس نے گھی چھوڑ دیا ہے. بہت مزیدار، بہت زبردست سی ہمارا چکن وائٹ کڑھائی تیار ہو چکی ہے. ضرور انجوائے کیجئے، ہمیں اپنی رائے سے آگاہ کرتے رہیے. سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی کیجئے، سبسکرائب کر دیجئے، لائک کر دیجئے، شیئر کر دیجئے تاکہ مزیدار سی ڈش سب زیادہ سے زیادہ لوگ ٹرائی کر سکیں اور ہمیں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کرتے رہیے. آپ کی رائے ہمارے لیے بہت پریشیس ہے. جی جناب، ہماری مزیدار سی کریمی سی وائٹ کڑھائی بالکل تیار ہے. ہم ڈش آؤٹ کر چکے ہیں. بہت مزیدار، ضرور ٹیسٹ کیجئے، ضرور بنائیے گھر میں، ٹیسٹ کیجئے. ہمیں اپنے رائے سے آگاہ کرتے رہیے. ہمیں ضرور بتائیے گا آپ کو ہماری ریسیپی آپ نے ٹرائی کی ہے تو آپ کو کیسی لگی ہے. انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ ریسیپی کے ساتھ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے، دعاؤں میں یاد رکھیے. اوکے، اللہ حافظ.